अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कुछ हमारे हासिदीन होते हैं जो ना सिर्फ़ ये कि हमसे हसद करते हैं, हमसे जलते हैं, बल्कि हमें मुख्तलिफ़ तरीक़ों से नुकसान पहुँचाने की भी कोशिश करते हैं। दुआ करता हूँ अल्लाह पाक हमें हासिदों के हसद से महफूज रखे, आमीन। सबसे अहम बात जो है वो समझना बहुत ज़रूरी है। हमारे कुछ दुश्मन तो ऐसे होते हैं, कुछ दुश्मन ऐसे होते हैं आप जानते हैं जो ज़ाहिर हैं, यानी हम उन्हें देख पाते हैं, मगर कुछ दुश्मन ऐसे भी होते हैं जो हम पर ज़ाहिर नहीं होते, जिनका हमें पता नहीं होता, जिनसे हम लाइल्म होते हैं और वो हमारे पीछे हमको शदीद नुकसान पहुंचा रहे होते हैं मुख्तलिफ़ तरीक़ों से। और हमारे कुछ दुश्मन ऐसे भी होते हैं जिन्हें हम गलती से अपना दोस्त या फ्रेंड समझते हैं, लेकिन हकीकत ये होती है कि वो अंदर से हमारे दुश्मन होते हैं, हमसे हसद करते हैं, हमें नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। ये किस्म जो होती है ये इंतहाई ख़तरनाक साबित हो सकती है। सबसे अहम बात जो ये है, जो समझना बहुत ज़रूरी है, और ये पॉजिटिव बात, ये मुस्बत बात ये है कि बाज़ मर्तबा ऐसा भी होता है कि हम जिसे अपना दुश्मन समझ रहे होते हैं, दर हकीकत वो हमारा दुश्मन नहीं होता, बल्कि हम ख़ुद शदीद गलतफ़हमी का शिकार होते हैं। बाज़ मर्तबा ऐसा भी होता है कि हम गलतफ़हमी का शिकार होते हैं। हम जिसे अपना दुश्मन समझ रहे होते हैं वो हमारा दुश्मन नहीं होता, हमने किसी भी तरह की कोई तस्दीक भी नहीं की होती। फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो इन्हें दुश्मन समझ के इन लोगों की तबाही के लिए या इन लोगों से निजात हासिल करने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के अमल करते हैं या करवाते हैं, जिसका नतीजा बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होता है, क्योंकि नुकसान फिर सामने वाले को नहीं होता, बल्कि वो जो शख्स अमल कर रहा होता है उसे नुकसान भी हो सकता है, उसे रुज्जत भी हो सकती है। इसलिए आप लोग जब भी इस किस्म के कोई अमल करें या इस किस्म के कोई भी काम करें तो सबसे पहले तस्दीक कर लें कि आप जिसे दुश्मन समझ रहे हैं क्या हकीकतन वो आपसे हसद करता है या आपको नुकसान पहुंचा रहा है। कहीं ऐसा तो नहीं कि आप गलतफ़हमी का शिकार हो गए। इसलिए आज जो मैं आप लोगों को ये ख़ास अमल एक ख़ास तरतीब के साथ बता रहा हूँ, इस अमल को आपने जब ही करना है जब आप मुकम्मल तस्दीक कर सकें, जब आपको इस बात का यकीन हो कि हम जिसके लिए भी अमल कर रहे हैं वो हकीकतन हमें नुकसान पहुँचा रहा है। हमें इस दुश्मन से ना सिर्फ निजात हासिल करनी है, बल्कि इस दुश्मन से, अपने इस दुश्मन से जान भी छुड़ानी है। बगैर तस्दीक के और यकीन के इस अमल को ना करें, वरना इसका दूसरा तरीका भी है, उसकी तरतीब भी मैं अर्ज़ कर देता हूँ, तो फिर बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी आप तमाम लोगों के लिए। इसका सबसे सादा तरीका और सबसे आसान तरीका जो मैं आपको बता रहा हूँ, आप इस तरीके को इख्तियार कर लें। जब आप इस तरीके से इस अमल को करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको रुज्जत नहीं होगी, और आप जो चाहते हैं अल्लाह पाक के हुक्म से, आप जो चाहते हैं, जो भी जायज़ काम चाहते हैं अल्लाह पाक के हुक्म से, वो इंतहाई आसानी के साथ हो जाएगा इंशाअल्लाह। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं कुछ बातें आपसे कहना चाहता हूँ। मुझे उम्मीद है कि मुकम्मल तौर पे रिलैक्स और मुकम्मल तौर पे पुरसकून रहते हुए आप मेरी इस बात को इंतहाई तवज्जो के साथ सुनेंगे। अगर आप कोई स्पिरिचुअल ट्रीटमेंट करना चाहते हैं, या फिर कोई स्पिरिचुअल एक्सरसाइज करना चाहते हैं, या फिर आप रूहानियत हासिल करना चाहते हैं, या फिर आप रूहानी तरक्की चाहते हैं, अपनी रूहानियत को बढ़ाना चाहते हैं, तो मुकम्मल तौर पर रिलैक्स और पुरसकून रहते हुए आप मुझसे जुड़ जाएं। अगर आप मेडिटेशन करना चाहते हैं, मुराक़बात करना चाहते हैं, या फिर आप डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेडिटेशंस करना चाहते हैं या इनके बारे में कुछ जानना चाहते हैं, तो मुकम्मल तौर पर रिलैक्स रहते हुए आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। अगर आपके साथ
کسی بھی طرح کا کوئی شیطانی مسائل ہیں یا پھر آپ روحانی مسائل کے بارے میں کچھ جاننا چاہتے ہیں، کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، کسی خاص چیز کی اجازت چاہتے ہیں، کسی خاص عمل کی اجازت چاہتے ہیں، یا روحانی علاج کے حوالے سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، تو بھی آپ مجھے کمنٹس کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا تعلق انرجی ہیلنگ سسٹم سے ہے، ہیلنگ سسٹم سے ہے، اس حوالے سے آپ مجھ سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، کوئی رائے چاہتے ہیں، کوئی ایکسرسائز کے حوالے سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں یا سیکھنا چاہتے ہیں، یا آپ کو ہیلنگ سسٹمز کے اندر کوئی پرابلمز ہو رہی ہیں، آپ اس حوالے سے کوئی مشورہ کرنا چاہتے ہیں، سوالات کرنا چاہتے ہیں، تو مکمل طور پہ ریلیکس رہتے ہوئے اور پرسکون رہتے ہوئے آپ مجھے کمنٹس کر سکتے ہیں۔ میں جلد سے جلد آپ کی کمنٹس کا جواب دینے کی کوشش کروں گا، یا پھر میں کمنٹس کے جواب کی صورت میں ایک ویڈیو تفصیل کے ساتھ اپلوڈ کر دوں گا۔ اب میں آپ کو عمل کا طریقہ بتانے جا رہا ہوں۔ انتہائی طور پہ ریلیکس رہتے ہوئے اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اگر آپ کو مکمل طور پہ یقین نہیں کہ فلاں شخص ہی مجھے نقصان پہنچا رہا ہے، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے۔ اگر آپ کو مکمل طور پہ اس بات کا یقین ہے کہ یہ شخص ہی مجھے نقصان پہنچا رہا ہے، تو پھر اس کی کیا ترتیب ہوگی وہ بھی میں عرض کر دیتا ہوں۔ اگر آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ کوئی شخص مجھ پر کوئی شیطانی عمل کروا رہا ہے، یا پھر مجھے بزنس میں نقصان پہنچانے کے لیے کوئی عمل کر رہا ہے، یا پھر مختلف طریقوں سے مجھے نقصان دے رہا ہے، یا مجھے کوئی جسمانی نقصان پہنچا رہا ہے، یا ذہنی نقصان پہنچا رہا ہے، یا کسی بھی طرح سے مجھے نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے، تو پھر آپ اس عمل کے دوران کوشش کریں کہ آپ کسی کا بھی نام نہ لیں، ٹھیک ہے؟ آپ صرف تصور کریں، مناسب یہی رہے گا۔ آپ صرف یہ تصور کریں گے اس عمل کے دوران، جو عمل میں بتاؤں گا آپ کو، کہ جو بھی میرا دشمن ہے آپ نے بس اس کا تصور کرنا ہے یا نیت کرنی ہے۔ کسی بھی شخص کا آپ نے نام نہیں لینا ہے، صرف تصور کرنا ہے کہ میں جو بھی یہ کام کر رہا ہوں یہ میں دشمن سے نجات حاصل کرنے کے لیے کر رہا ہوں، یا دشمن سے پیچھا چھڑانے کے لیے کر رہا ہوں، یا پھر میں جو بھی یہ عمل کر رہا ہوں اس عمل کو کرنے کی وجہ سے انشاءاللہ تعالیٰ دشمن کا ہر وار مجھ پر نہیں چلے گا اور میں دشمن کے ہر وار سے محفوظ رہوں گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ بس آپ نے یہ تصور رکھنا ہے کہ اگر میرا دشمن بار بار مجھ پہ وار کرتا رہے گا تو اس عمل کرنے کی برکت سے اس کا وار اسی پر پلٹ جائے گا۔ اگر آپ مکمل طور پہ پرسکون رہتے ہوئے، مکمل پاکیزگی کے ساتھ اگر آپ اس عمل کو کریں گے تو آپ خود اپنے دشمن کو ذلیل ہوتا ہوا دیکھیں گے۔ عمل کا طریقہ یہ ہے، کسی بھی نماز کے بعد آپ نے اول آخر درود شریف پڑھنی ہے۔ باوضو ہو کے آپ نے بیٹھنا ہے۔ عمل شروع کرنے سے پہلے مکمل طور پہ ریلیکس ہو جائیں، مکمل طور پہ پرسکون ہو جائیں، مکمل توجہ کے ساتھ، مکمل یقین کے ساتھ اس عمل کو پڑھنا شروع کریں۔ اول آخر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے اور درمیان میں 60 مرتبہ سورہ فیل پڑھنی ہے۔ اول آخر درود پاک پڑھیں گے، درمیان میں 7 مرتبہ آپ سورہ فیل پڑھیں گے۔ اس کے بعد آپ نے تصور میں ہی دشمن کا تصور کر کے اس کو دم کر دینا ہے۔ یہاں پہ آپ کسی بھی انسان کا تصور نہیں کریں گے، بس یہی تصور کریں گے کہ میں اپنے دشمن کو دم کر رہا ہوں اور میرا یہ دشمن میری جان چھوڑ رہا ہے اور اس کا ہر وار ناکام جا رہا ہے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ جب آپ اس عمل کو شروع کریں گے تو سب سے پہلے آپ نے صدقہ دینا ہے۔ صدقات کا اہتمام کریں، زیادہ سے زیادہ صدقہ دیں، اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے بھی صدقہ دیں۔ عمل کی مدت کم از کم 11 دن ہے۔ عمل پڑھنے کے بعد دعا کریں۔ اللہ پاک ہم سب کو حاسدوں کے حسد سے محفوظ رکھے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ آمین ثم آمین۔